भाइयों तौबा करो, रमजान शरीफ करीब आ रहा है, इरादा करो एक भी रोजा नहीं छोड़ूंगा, सारे रोजे रखूंगा, इरादा करो तरावी नहीं छोड़ूंगा, पूरी तरावी जमात के साथ पढ़ूंगा, नमाज पाबंदी से पढ़ूंगा। अभी से तौबा करो, माहौल बनाओ, जहन बनाओ। और अगर आप के करीब नहीं आए भाई, ऐसे ही आप आवारा गर्दी करते रहे, हराम लुत्फा खाते रहे, गुनाह करते रहे, फिल्में देखते रहे, किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा। आप अपनी आखिरत को बर्बाद करोगे, तबाह करोगे। जान की मोहब्बत में सर्दी में नरम नरम बिस्तर पर सोने वालों, जहन्नम में जलने के लिए तैयार। क्या समझना? जो लोग आपको ये कहते हैं ना, काश के कोई बुरा ना माने, और अगर किसी को दीन हक की बात सुने बुरा लग जाए तो लगता नहीं। बहुत कुछ सोचकर बना हो मौजे दरिया का हरीफ, वरना मैं भी जानता था आपकी साई। ये कड़वी कसैली बात सुनने के लिए हिम्मत इसीलिए जुटाता हूँ कि पूरी दुनिया मुझे गाली दे, लेकिन सिर्फ मेरा अल्लाह और मेरा रसूल खुश। जो पिया को भाई अख्तर वो सुहाना राग है, जिससे ना खुश है पिया वो राग नहीं अच्छी। जो आपको जलसों में कहते हैं ना, इनका चेहरा देखो और जन्नत में जाओ, इनका चेहरा देखो जन्नत में जाओ, अमीरुल कादरी का चेहरा देखो जन्नत में जाओ, ये शैतान ने इनकी फिक्र को हुआ कर दिया। वो तुम्हें जहर दे रहे हैं, जहर। कोरोना का वायरस इतना खतरनाक नहीं है, बदअमली और बदअमली के बाद भी जन्नत का टिकट बांटने का वायरस है। कोरोना किसी को होगा तो वो अकेला मरेगा। ये गंदगी जो आएगी ना, ये बेअमली के बाद भी, जिना के बाद भी, बदकारी के बाद भी, हरामकारी के बाद भी, सिर्फ सलीम मियां को देखो जन्नत में जाओ, अमीरुल कादरी को देखो जन्नत में जाओ, और मुफ्ती साहब को देखो जन्नत में जाओ। मेरे भाई, जिनको देख देख करके जन्नत बांट रहे हो, क्या तुम्हारे पास कोई गारंटी है कि ये लोग भी जन्नत में जाएंगे? बताओ ना, खिलवाड़ न करो। ये कौम बहुत होती है, ये हमारी बातों पर, लेकिन मेरी कौम के नाज़िमों, मेरी कौम के बाइसों, उलमा नहीं करता। जो वाकई आलिम रब्बानी वो ये काम, उसको पड़ी नहीं है प्रोग्राम, कोई बुलाए तो बुलाए, कोई नहीं बुलाए। जिन्होंने धंधे पानी शुरू कर रखे हैं वो तुम्हारी चापलूसियां करते हैं, और तुम भी नारे लगाते हो इनको देखो जन्नत में जाओ, और फिर उसके बाद आप जब देख करके जन्नत मिलेगी, कोई बेवकूफ है फजर पढ़ने के लिए उठेगा, कोई बेवकूफ है जो चेहरे पे दाढ़ी रखेगा, कोई बेवकूफ है जो मुसल्ले पे रोएगा। अरे तुमने किसको देखा? सलीम मियां का नाम इसलिए ले रहा हूँ कि ये मेरा भाई है, बुरा नहीं मानेगा मेरा, मैं जानता हूँ और मेरा हक। आपने सलीम मियां को देखा, आपने अब्दुल कादिर, आपने मुफ्ती साहब को देखा। आओ मैं उसकी बात करूं जिसने सलीम मियां को नहीं, सलीम मियां के जन्नत करी। किसको? किसको? खुदा को देखने वाली जो आंखें हैं वो मुस्तफा जाने रहमत की आंखें हैं। सैयदना फारूक आजम ने रसूलुल्लाह को देखा, बार बार देखा, हर बार देखा, जंग में देखा, अम्न में देखा। अरे उमर तो ऐसे नमाजी थे कि पहली सब में नमाज पढ़ते थे, फिर भी हालत नमाज में कंघियों से नबी का चेहरा देखते। ऐसा नबी को देखने वाला, ऐसा नबी को देखने वाला। लेकिन जब उसी उमर इब्ने खत्ताब का आखिरी वक्त आया, उसी उमर इब्ने खत्ताब का, कौन उमर जिसका जिक्र तौरात में है, जिसका जिक्र इंजील में है, जिसका जिक्र कुरान में है, जिसके मशवरे की ताईद में कुरान की 22 आयतें नाजिल हुई है। मेरे भाइयों 22 आयतें। ये जो वत्तखिज़ु मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, इसकी आयत इसकी ताईद में आई फारूक अहमद है। जब रसूलुल्लाह ने काबे का तवाफ किया, काबे का तवाफ किया, सुन लो उमर कौन है, हमसे सुनो सैयदों से उमर कौन है, फारूक आजम कौन है। अल्लाह अकबर, फारूक आजम कौन? जब रसूलुल्लाह ने काबे का तवाफ किया तो सहाबा से मशवरा किया कि वाजिबुत तवाफ जो नफिल नमाज है कहाँ पढ़ी जाए। सहाबा का दिल खुश करने के लिए किसी ने कहा काबे के अंदर पढ़िए,
کسی نے کہا حتیم میں پڑھیے، کسی نے کہا یہاں پڑھیے، کسی نے کہا وہاں پڑھیے۔ فاروق اعظم نے کہا یا رسول اللہ، جہاں آپ کے دادا ابراہیم علیہ السلام کے قدم کا نشان ہے وہاں پر آپ نماز ادا کیجئے۔ ابھی عمر یہ کہہ ہی رہے تھے کہ جبریل آ گئے، کہنے لگے واتخذ من مقام ابراہیم مصلی، جہاں آپ کے دادا ابراہیم کے قدموں کا نشان ہے اس کو اپنا مصلی بنا لیجئے۔ شراب کی حرمت کی بات فاروق اعظم کے مشورے کی تائید، پردے کی بات فاروق اعظم کے مشورے کی، اور کون فاروق اعظم اس کے بارے میں کہا میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا عمر ابن خطاب ہوتا۔ کون فاروق اعظم؟ جب فاروق اعظم آ رہے ہیں، جبریل علیہ السلام رسول اللہ کی بارگاہ میں موجود ہے، تو جبریل نے فاروق اعظم کو دیکھ کے مسکرایا۔ میرے سرکار نے کہا کیوں مسکرا رہے ہو جبریل؟ حضور آپ کا یاد عمر آ رہا ہے۔ تو آقا نے فرمایا کیا میرے عمر کو آسمان والے بھی پہچانتے ہیں؟ میرے عمر کو آسمان والے بھی پہچانتے ہیں؟ تو جبریل علیہ السلام کہتے ہیں حضور زمین والوں سے زیادہ عمر کو آسمان والے پہچانتے ہیں۔ اور سرکار نے کہا ذرا میرے عمر کی شان بیان کر دو جبریل۔ تو جبریل نے ایک جملے میں شان بیان کی، کہتے ہیں یا رسول اللہ اگر میں حضرت نوح کی عمر کے برابر یعنی 1000 سال کی عمر لے کر کے آؤں اور عمر کی فضیلت بیان کرتا رہوں تو 1000 سال ختم ہو جائیں گے مگر عمر کی فضیلت ختم نہیں ہو سکتی۔ کتنی بڑی ہستی ہے نا، رسول اللہ کو دیکھا، رسول اللہ کو دیکھا۔ اب سن لو ان کا زندگی کا آخری وقت، فاروق اعظم شہید ہے، فاروق اعظم شہید ہے۔ اللہ اکبر۔ اب کس حالت میں شہید ہے؟ حالت میں نماز۔ آخری وقت آ گیا، چارپائی پر فاروق اعظم بیٹھے، پورا جسم خون سے لہو لہان ہے، فاروق اعظم لہو لہان ہے پورا جسم۔ فاروق اعظم اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں میرے بیٹوں، میرے بچوں، تم نے میری فرما برداری کی، میں نے جو کہا میری بات مانی، اللہ نے مجھے فرما بردار اولاد عطا کی، آج میری فرما برداری کرو گے آخری وقت میں؟ دیکھو بچوں نے کہا جی حضور ضرور کریں گے۔ فرمایا ایک کام کرو، مجھے چارپائی سے اٹھا کے زمین پہ ڈالو۔ دیکھو یہ فاروق اعظم کے آخری لمحات ہیں، یہ ان کی عاجزی ہے، یہ ان کی انکساری ہے، یہ ان کا اخلاص ہے۔ جنت کا کہاں خواب دیکھتے ہیں، نہ وضو آتا ہے نہ غسل آتا ہے، 2 رکعت نماز جمعہ پڑھ کر ایسے بھاگتے ہو جیسے اسکول کی چھٹی ہونے پہ اسکول کے پیچھے۔ بھائیو ذرا سوچو نا، ذرا غور کرو، ذرا غور کرو، اپنے آپ پہ رحم کر دیجیے۔ ہم میں سے کوئی اللہ کے عذاب کو برداشت کرنے کی طاقت نہیں، ہم میں سے کوئی جہنم کا سامنا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ مت اب دھوکہ دیجیے اپنے آپ کو، مت فریب کیجیے اپنے آپ سے، اپنی آخرت کو تباہ مت کیجیے۔ وہ مسلمان بنیے جیسے حضور مسلمان بنانے آئے تھے۔ سیدنا فاروق اعظم فرماتے ہیں مجھے چارپائی سے اٹھا کر زمین پہ ڈال دو۔ جب زمین پہ ڈال دیا گیا تو فاروق اعظم خاک پر اپنے چہرہ رگڑنے لگے اور رو کر کہتے ہیں اللہ عمر کی بخشش کر، عمر کی بخشش۔ جس کو رسول اللہ نے جنت کی بشارت دی اس کی زندگی کا اینڈ یہ ہے، عمر کی یہ ان کا خوف خدا ہے، یہ ان کی عاجزی ہے، یہ ان کی انکساری ہے۔ اللہ عمر کی بخشش کر دے، مغفرت کر دے۔ رو رہے ہیں، میں عمر کیا جواب دوں گا تیری بارگاہ میں، عمر کیا حساب دے گا تیری بارگاہ میں؟ ادھر کا چہرہ رگڑتے، ادھر کا گال رگڑتے اور اللہ کی بارگاہ میں کہتے مجھے معاف کر دے، میرے بڑھاپے پہ رحم کرتے۔ کسی نے کہا امیر المومنین آپ تو وہ ہے نا، آپ وہ ہیں کہ آپ نے اتنا فتوحات، اتنے فتوحات کیے، یہ کام کیا دین کا، یہ کام کیا دین کا، یہ کام کیا دین کا۔ سر اٹھا کے کہتے ہیں وہ منقبت پڑھنے والے خاموش، یہ منقبت پڑھنے کا ٹائم کیا کہا، یہ منقبت پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، اور ہم تو مائک پر اپنی فضیلت سے خوش ہیں، جبکہ وہ صحیح بھی نہیں ہوتی، جھوٹ ہوتی ہے۔ استغفر اللہ، بہت سارے ناظم لوگ 25,000 20,000 صرف جھوٹ بولنے کا لیتے، اس قوم کو بربادی سے کون روک سکتا ہے جو قوم جھوٹ بولنے کے لیے 25,000 روپے ہے۔ آنا سلیم میاں کی کرامت گڑھ کے بیان کرتا 25,000، امین القادری کرامت بیان کرتا 25,000، مفتی صاحب کے بارے میں بتانا ان جیسا تو عالم ربانی جو ہے وہ 200 سال تو وہی ہے، یہ سب کہنا ہے۔ ارے سننے والوں، تعریف سننے والوں، علامہ شرف الدین منیری کہتے ہیں دنیا میں جتنا بڑا دعویٰ کرے گا قیامت کی اتنی بڑی دلیل اللہ کو ہے۔ بتاؤ میرے بھائیوں کہاں ہو؟ جلسوں کا مزاج بدل دیا تم لوگوں نے، سب چوپٹ کر کے رکھ دیا،
इन जलसों में नहीं होगा तो कहाँ होगा। फारूक आजम की जो मनकबत पढ़ी जा रही थी वो कोई नाजिम नहीं पढ़ रहा था, वो सच्ची मनकबत थी। अरे जिसकी मनकबत कुरान पढ़े उससे बड़ा वली कौन हो सकता है। अल्लाह अकबर। लेकिन फारूक आजम ने रोक दिया, फरमाया ओ मनकबत पढ़ने वाले, ये मनकबत पढ़ने का टाइम, चुप रहे, खामोश रहे, और मैं जो कर रहा हूं मुझे करने दे। और फिर सर उठाकर लोगों से कहा, लोगों तुम मेरी मनकबतें पढ़ते हो, सुनो, उमर तो बस उसकी तमन्ना रखता है अल्लाह की बात करो। अल्लाह ना मुझे कोई सवाब दे, चुपले सुनो फारूक, अल्लाह ना मुझे कोई सवाब दे, ना कोई मर्तबा दे, ना कोई मकाम दे, और ना मुझे अजाब दे, ना जहन्नम में डाले, वो मुझे बराबर सराबर ऐसे ही छोड़ दे तो उमर समझेगा कि उमर कामयाब है। ये फारूक आजम की आजी है। और हम कहाँ है, किधर है? भाइयों तौबा करो, रमजान शरीफ करीब आ रहा है, इरादा करो एक भी रोजा नहीं छोड़ूंगा, सारे रोजे रखूंगा। इरादा करो तरावी नहीं छोड़ूंगा, पूरी तरावी जमात के साथ पढ़ूंगा, नमाज पाबंदी से पढ़ूंगा। अभी से तौबा करो, माहौल बनाओ, जहन बनाओ। और अगर आप उसके करीब नहीं आए भाई, ऐसे ही आप हमारा गर्दी करते रहे, हराम लुत्फा खाते रहे, गुनाह करते रहे, फिल्में देखते रहे, किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा। आप अपनी आखिरत को बर्बाद करोगे, तबाह करोगे। जब अल्लाह नबी की बीवी को उठा के जहन्नम में डाल सकते हैं नूह अलैहिस्सलाम की बीवी की शक्ल में, अगर वो हमें जहन्नम में डालेगा कौन बचाएगा, कौन रोकेगा? बताइए ना। नूह अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को बचाएंगे? बोलो नहीं बचाएंगे, बीवी को नहीं बचाएंगे। क्यों? इसलिए कि नबी जानता है जिसमें अल्लाह की रजा उसमें नहीं, नबी जानता है जिसमें अल्लाह की रजा उसमें नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने चचा को बचाएंगे? नहीं बचाएंगे, जिसमें अल्लाह की रजा उसमें नहीं। और पूछिए, ये नहीं कह रहा हूं कि नबी बचा नहीं सकता, नबी जिसको चाहे बचा सकता है, लेकिन हम अल्लाह का जितना अदब करते हैं उससे ज्यादा अदब अल्लाह का अंबिया करते हैं। मौला जो तेरी रजा वो हमारी रजा, ये कुफ्र पर मरे हम इनको नहीं बचाएंगे, तूने मना कर दिया हम नहीं बचाएंगे। हाँ, अगर तूने इजाजत दी तो जिनको हम पहचानते भी नहीं है हम उसको बचा देंगे, उनको बचा ले। नबी साहिब इख्तियार होता है, मजबूर नहीं होता। लेकिन नबी की अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह की बारगाह का अदब ये है कि कोई नबी अल्लाह का कहना नहीं करे। एक आखिरी बात आई, मैं वो बात कहने चला था, मेरी पीछे बात आ गई। हम अल्लाह को क्या चला, लोग जिना करते हैं, नौजवान छोकरे आज 16, 16, 17, 17 साल के जिना करते हैं, लड़के लड़कों के साथ बदकारियां करते हैं, क्या क्या जुर्म करते हैं, बुराइयां करते हैं। अल्लाह को क्या चला? अल्लाह के सामने बोल पाओगे कि हम जिना करते हैं? अल्लाह के सामने बोल के आओगे हम औरतों को बाप की नजर जाते हैं? अल्लाह के सामने बोल पाओगे कि हम बदकारी करते हैं? बताओ, कुछ बोल पाओगे? भाई हम जब अपने पीर के सामने नहीं बोल सकते तो अल्लाह के सामने क्या जवाब है? मेरे इमाम कहते हैं, करीम अपने करम का सदका, दई में बेकद्र को न शर्मा, तू और रजा से हिसाब होता, रजा भी कोई हिसाब। और कहते हैं सदका प्यारे की हया का, तले मुझसे हिसाब, बख्श पे पूछे लजाए को लजाना क्या। बहुत कठिन मंजिल है। हदीस पाक में आता है, अल्लामा इब्न कसीर ने इस हदीस को लिखा है कि अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी अदालत में खड़ा कर, इसको पहचानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम को? हमारे नबी से पहले जो नबी आए वो कौन थे? ईसा अलैहिस्सलाम। और ईसा अलैहिस्सलाम कौन है आपको पता है? एक कुंवारी मरियम, जिसको किसी मर्द ने हाथ भी लगाया, अल्लाह ने अपने बाप का कुंवारी बतूल मरियम से ईसा अलैहिस्सलाम को पैदा किया। सुभान अल्लाह। अल्लाह ने इनको चूल्हे में बोलने की ताकत दी। ये कलेमतुल्लाह है, रूहुल्लाह है। इनको जब सूली देने की साजिश की गई तो अल्लाह ने इनको आसमानों में, अब ध्यान देना, जब ये आसमानों पे उठा लिए गए तो इनके मानने वालों ने इनको कहा कि ईसा खुदा का बेटा और मरियम खुदा की बीवी की मां। अल्लाह का कोई बेटा नहीं, अल्लाह की कोई बीवी, लेकिन उनके मानने वालों ने ये गंदगी फैला दी। तो अल्लाह उन मानने वालों ने जो गंदगी फैलाई ना, उस गंदगी के खात्मे के लिए, यानी अल्लाह हजरत ईसा से हिसाब लेने के लिए नहीं, तवज्जो, अल्लाह जानता है कि ईसा पाक है, मासूम है, उन्होंने कोई कसूर नहीं किया, लेकिन मैदान महशर में ईसाइयों को, इस जंग को रुस्वा करके, ईसाइयों को
رسوا کرنے کے لیے اللہ حضرت عیسیٰ کو اپنی عدالت میں کھڑا کرے گا، اور اپنی عدالت میں کھڑا کر کے اللہ پوچھے گا کہ اے عیسیٰ، کیا تم نے ان عیسائیوں کو، اپنے ماننے والوں کو یہ کہا تھا کہ تم اللہ کے بیٹے اور تمہاری ماں اللہ کی؟ تم نے یہ بات کہی؟ ایک اللہ کون سا سوال کرے گا؟ ایک، حالانکہ وہ خود بیان کر چکا قرآن میں کہ عیسیٰ نے ایسی کوئی بات علیہ السلام نہیں کی، بیان ہو گیا سب، لیکن وہاں عیسائیوں کو رسوا کرنے کے لیے اور شان عیسیٰ کو بتانے کے لیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دامن اس گندگی سے پاک ہے، اللہ پوچھے گا تم نے یہ بات کہی تھی عیسیٰ؟ ایک سوال، اللہ صرف ایک سوال کرے گا عیسیٰ جیسے پیغمبر سے، اس معصوم سے، تو میرے آقا کی حدیث ہے، اسی ایک سوال پر عیسیٰ اللہ سے اتنا ڈر جائیں گے کہ ان کے ہر بال سے خون کی فوار، ہر بال سے ان کی فوار میں، اللہ نے مجھ سے سوال کر دیا، میں جواب دیا۔ اب بتائیں جب معصوم سے اللہ سوال کرے تو ان کے بال سے ان کی فوار مانگے، پوری زندگی اپنے نماز، اللہ پوچھے گا کیا جواب ہو؟ کیا جواب؟ رات کے 3 بجے تک جلدی ملتے ہیں، کیا جواب ہوگا؟ دوستی لڑکوں سے اس لیے کرتے تھے کہ ان کے ساتھ بدکاری، قوم لوط کا عمل کریں۔ آقا فرماتے ہیں جن قوم لوط کا عمل کرنے والے لوگ جس بستی میں رہتے ہیں، بستی والوں کو معلوم ہے منع نہیں کرتے، اللہ اس بستی پر ایک دن میں 26 مرتبہ لعنت کرتا ہے۔ قوم لوط کا عمل کرنے والا کہیں بھی مرے گا، وہ اپنی قبر میں نہیں رہ سکتا، فرشتے اس کو اٹھا کے لے جا کے وہاں پھینک دیں گے جہاں قوم لوط کا عذاب آیا۔ بھائیو اپنی دنیا ہے، غالب نے اسی لیے کہا تھا ڈبایا مجھ کو ہونے میں، نہ میں ہوتا تو کیا ہوتا، سارا تو ہونے کا جھگڑا ہے، اس لیے دنیا میں آ گئے ہو، سدھرو، توبہ کرو، اللہ سے ڈرو، اللہ کے قانون کے مطابق زندگی گزارو، اللہ ہم سب کو عطا فرمائے۔ اور آپ سب کو یہ بات دیکھو، کسی بھی جلسے میں جاؤ، چاہے میں آؤں، چاہے کوئی بھی عالم آئے، کوئی پیر آئے، یہ جو آپ لوگوں کے اندر یہ عادت پڑ گئی نا سیلفی، ایسے دھکا دے کر کرتے ادب کہاں؟ میرا ادب مت کرو، میں تو کوئی قابل، میری اپنی بات نہیں کر رہا، لیکن جو اللہ والوں کو ایسے گولی مار کر سے سیلفی دے، اس سیلفی سے کیا ہوتا؟ پہلے کے لوگ بڑوں سے پوچھو، اللہ والوں سے ملتے تھے تو دعا کرا، کیوں؟ ہزاروں سال کی محنت جہاں نہیں پہنچاتی وہاں اللہ والوں کی دعا پہنچا، اور آپ لوگ دعا نہیں لو، یہ شیطان کا دعو ہے آپ لوگوں سے کہ دعا سے روکنے کے لیے تم کو سیلفی میں مبتلا کرو، اور آپ لوگ موبائل ہر جگہ ہر جگہ سیلفی لے، کیا کرو گے سیلفی؟ کیا فائدہ ہے سیلفی لے؟ میں ابھی حرام اور ناجائز کی بحث میں نہیں پڑھتا ہوں، لیکن اتنا کہتا ہوں فائدہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ والوں کا ادب سیکھو، ان کی ادب کی نظر پڑے گی۔ وہ ایک غلام تھا جس کا نام شمس الدین نام کا ایک غلام کا گھر تھا، بغداد میں غلامی کرتا تھا بادشاہ نے کہا جا اور جا کر کے ملاقات کر، تو اس نے بادشاہ نے کہا آپ کا عربی گھوڑا مجھے دے دو، آپ جلدی سے دکھا کے آ جاؤں۔ تو جیسے ہی عربی گھوڑے پہ چلا تو دیکھا ایک چبوترے پہ اوٹے پہ 3 ولی بیٹھے، ایک ولی کا نام ہے ہمارے مرشد شیخ الشیوخ شیخ شہاب الدین منصور، ایک ولی ہے شیخ نجم الدین کبرا، ایک ولی ہے ہمارے مرشد قطب الاقطاب سیدی الدین بختیار کاکی، تینوں بیٹھے۔ وہ لڑکا تھا شمس الدین نام تھا، دیکھا ولی لوگ نیچے بیٹھے، میں اوپر گھوڑے پہ فوراً نیچے اتر گیا، جوتے ہاتھ میں لیا، جتنی دیر تک وہ ولی لوگ نظر آئے گھوڑے پہ نہیں بیٹھا، ان کے ادب میں جھک کے سلام کیا، آگے بڑھا۔ سرکار قطب الدین بختیار کاکی کی زبان سے دعا نکل گئی، وہ دیکھو دلی کا بادشاہ جا رہا ہے، وہ دیکھو دلی کا بادشاہ جا رہا ہے، کسی نے لقمہ دیا حضرات وہ دلی کا بادشاہ نہیں، وہ میں پہچانتا ہوں، وہ لڑکا ہے شمس الدین بادشاہ کا غلام ہے۔ کہا جو ہمارا ادب کرے اور وہ ہماری زبان سے نکل جائے دعا، پھر اللہ اس کو رد کرے، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم نے کہہ دیا دلی کا بادشاہ، تو جب تک یہ مرے گا نہیں تب تک دلی کا بادشاہ بنے گا نہیں، اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک دلی کا اور دنیا نے دیکھا خواجہ قطب کی زبان سے دعا نکلی، اللہ نے کیسے پوری کیا، وہ غلام سے آزاد ہوا اور دلی
का बादशाह बना, उसी बादशाह को दुनिया सैयदी शमसुद्दीन अल्तमश के नाम से जाना। हुआ लो, हुआ लो। ये जो हंगामा का माहौल रहता है, इधर धक्का दे उधर धक्का दे, ऐसा मत करो। हमें कोई बुरा नहीं लगता, हम आपस में डिस्कस करते हैं, तुम लोग जो करते हो मोहब्बत, लेकिन हमारी मोहब्बत से आप मजमे को धक्का देते हो। जहाँ 40 मोमिन जमा होते हैं, उसमें एक अल्लाह का वली होता है। कुछ गुनहगार से मिलने के लिए आप किसी वली को धक्का दे दोगे तो अल्लाह मुझसे भी नाराज हो जाएगा और मुझसे भी नाराज हो सकता है। इसलिए भाई अगर हजर अस्वद चूकने की बात हो तो धक्का देकर हजर अस्वद नहीं चूक सकते, तो धक्का देकर किसी से मुसाफा कैसे कर सकते? ये सब आपको सीखना होगा। डिसिप्लिन। कल रात भी ऐसा हुआ और होता ही रहता है, ऐसा लगता है जैसे झगड़ा हो रहा है, ऐसा लगता है जैसे झगड़ा हो रहा है। अब ये क्लिपें चलेगी, आप तो मोहब्बत में मिलने तड़प रहे हो, लेकिन अगर कोई हुकूमत को ये पहुंचा दे कि कोई ये जलसों में लोग झगड़ा कर रहे हैं, तो क्या ये क्लिपें आपके जलसों के बंद करने का सबब नहीं बन सकती है? बोलेंगे तुम लोग तो झगड़ा, आप झगड़ा नहीं कर रहे हो, लेकिन भाई चाहे वो मुखालिफिन को तो पाना चाहिए ना कुछ भी काम हुकूमत से करवाने का। तो आप यही महफिल नहीं जिसमें मैं हूं, वही नहीं, कोई महफिल हो, आप इस चीज का मुजाहरा करें। आपको देखकर ऐसा लगे यार ये लोग इतने डिसिप्लिन वाले हैं, तो इनके आका और ये जो सहाबा होंगे उनके पास कैसा डिसिप्लिन, वलियों के पास। अभी सैयद सलीमिया साहब मुझे कह रहे थे नाश्ते पर, यार दुबई में कैसी महफिल की है, सन्नाटे में सुन रहे थे। तो मैंने कहा भाई आपको सीखना होगा। देखो अब देखो, आज तक जो हुआ हुआ, मामलात महफिल माहौल बनाना होगा। और मैं आप मुल्तजिमिन से कहता हूँ, स्टेज पे सिर्फ उलमा को बिठाया था। ये जो स्टेज का प्यार आपने खराब किया है ना मुल्तजिमिन में, पुना सेठ भी बैठ रहा है, पुना सेठ नहीं है, सेठ लोगों को कुछ समझे। हर जगह सेठों के दिखाने की जरूरत। इसका जो हमारे दादा मुर्शिद आजम के दौर में कभी कोई गाड़ी मुंडा कोई सेठ पे बैठ नहीं सकता, स्टेज पे सिर्फ उलमा बैठ। एक शायर साहब दाढ़ी मुंडे स्टेज पे आ गए, सरकार मुफ्ती आजम ने कहा जब रसूलुल्लाह की शरीयत का एहतराम नहीं कर सकते तो तुम्हें मिंबर रसूल। यानी वो लोग अच्छा बुरे का कोई वो नहीं, किसी को अच्छा लगे तो लगे, किसी को बुरा लगे तो शरीयत एक नंबर है, अल्लाह की रजा एक नंबर है, वो ऐसे लोग थे। लेकिन आज हम लोग क्या है, कोई चंदा दे रहा है ज्यादा, कम का कानून तोड़ दिया उसके लिए, ये सब अच्छी बात नहीं करो, ये सब इससे नुकसान होगा। फिर कोई भी स्टेज पे चढ़ के आता है, ये स्टेज की बात नहीं कर रहा हूँ, जनरल बात कर रहा हूँ, आप इनसे बदसर मत होना जलसे वालों, जनरल बात कर रहा हूँ। तो ये सब इसका जहाँ मकाम है, उलमा जहाँ बैठते हैं उलमा बैठते हैं, सेठ लोग मुखिया लोग जहाँ बैठते हैं उनको कुर्सी दे के बिठा दो, सियासी लीडर आना है उनको कुर्सी दे के बिठा दो, सबको इज्जत करो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ किसी को दलित करो, सब आदमी उनका जो मन है वो इज्जत दिखा दो, लेकिन जो कुर्सी में बैठते जो अच्छे से दिखा दो, स्टेट उलमा रहे, अशर्रा रहे। और जो मेरे स्टेज पे बैठे हुए लोग उनसे भी कहता हूँ आप लोग देखो, हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि अगर आलिम दीन अगर वो सुन्नत तर्क करेगा तो पब्लिक फर्ज पढ़ना चाहिए। आलिम अगर चलते चलते रास्ते से टोपी उतारेगा तो पब्लिक, हाँ वो नहीं कहना चाहता था, सही कहा जी, सही कहा, यही कहा हुजूर मुफ्ती आजम ने, यही कहा। लेकिन कुछ चीजें नहीं होती, आप अल्लाह आपको हिदायत करके मेरा काम आसान कर दिया। यानी तुम टोपी उतार के सर नंगा करोगे, लोग अपना पूरा वजूद बगैर कपड़े का करेंगे, इसका ख्याल करो। तो ये मेरे भाई भी जो नौजवान हमारे सीनियर उलमा है ना, मैं उनसे माफी मांगती हुई कहता हूँ, ये लोग भी सही करते हैं, आप लोग इन बातों के पीछे वाले है ना। तो मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं कोई खतवा देने आया, कोई साहिब खतवा आता, कम से कम और हम जो करेंगे हमारी कॉपी वो करेंगे। अब मैं देखना चाहता हूँ कि आज से इस महफिल में कितना बदलाव आता है। अगर बदलाव आया तो समझ लूंगा कि दोबारा आना चाहिए इस तरह, और अगर नहीं बदलाव आया तो समझ लूंगा कि गला सुखा कर कोई फायदा नहीं है, है ना। तो अभी हमें समझ में आ जाएगा। अब आगे का प्रोग्राम